अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हो, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि गुज़श्ता हफ्ते खैबर पख्तूनख्वा के जमा साल वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने पंजाब खुसूसन लाहौर का दौरा किया और उनका मकसद सिर्फ यही था कि वो ज़रा अपनी पार्टी कारकुनों से करीब से आकर मिलें और उनके घर वालों से मिलें, उनकी तकालीफ के बारे में कुछ जानें, तफसील से अपना तारुफ उनसे करवाएं और ख़ुद उनसे मुतारिफ हों। तो आज का जो वीलॉग है ये सुहेल आफरीदी के ही बारे में है। पाकिस्तान की तारीख में ये पहली मर्तबा हुआ है कि एक दूर दराज के कबायली इलाके से एक गैर सियासी ख़ानदान का एक 36 साल नौजवान इस तरह से सियासत में इतनी आला पोजीशन तक पहुंचा है। मैं तो इसे ये कहूँगी कि सियासत में खुसूसन पाकिस्तान की सियासी तारीख में ये हवा का एक ताज़ा झोंका है। सुहेल आफरीदी का ताल्लुक खैबर की तहसील बाड़ा से है। मैं ये समझती हूँ कि एक कबायली इलाके के नौजवान का सियासत में आना, इस तरह से जो मरकज़ी सियासत है उसमें दाखिल होना और फिर इस पोजीशन तक पहुँचना, यानी सूबे के वज़ीर आला बनना। सुहेल आफरीदी इससे पहले तहरीक इंसाफ के नौजवानों के शोबे यानी यूथ विंग में बहुत सरगर्म और फ़ाल किरदार अदा करते रहे हैं। यही वजह है कि जब उन्होंने सूबाई असम्बली का इंतखाब लड़ा तो उन्होंने अपने मुखालिफ उम्मीदवार को बहुत बड़ी अक्सरियत से हराया। सुहेल आफरीदी ने पेशावर यूनिवर्सिटी से इकोनॉमिक्स में BS कर रखा है। गुज़श्ता हफ्ते जब वो पंजाब के दौरे पर आए तो उन्होंने ख़ास तौर से ये पैगाम भिजवाया कि वो सहाफ़ियों से मिलना चाहते हैं। हालांकि वो बखूबी ये जानते होंगे कि पंजाब का मीडिया उनकी खाल उधेड़ने की कोशिश करेगा, मगर सहाफ़ियों से उनकी ये मुलाकात देखकर इमरान खान की याद ताज़ा हो गई। इमरान खान भी बिल्कुल इसी तरह से सहाफ़ियों से न सिर्फ अपने मुल्की सहाफ़ियों बल्कि गैर मुल्की सहाफ़ियों से इंग्लिश में बहुत एतमाद के साथ गुफ्तगू करते थे और उनका जवाब देते थे। वीलॉगर और सहाफ़ी मंसूर अली खान से उनकी ये गुफ्तगू सुनिए। मैं तो इसमें उन्होंने जिस तरह से बरजस्ता और अच्छी उर्दू में जवाब दिए हैं, मुझे भी खासा ताज्जुब हुआ। पंजाब गवर्नमेंट ने आपके लिए एक पैगाम दिया कि आप आए हैं लाहौर, आपने घुमा फिरा है, विजिट किया है, कैसा लगा लाहौर आपको? आप उनकी वो कहते हैं कि जी आप देखें हमने कितनी तरक्की की है यहाँ पे, लाहौर को क्या ट्रांसफॉर्म कर दिया है। तो बतौर CM KP कुछ चीजें यहाँ से देख के जा रहे हैं कि हाँ ये पेशावर में या दीगर शहरों में भी इम्प्लीमेंट हो। अच्छा, यहाँ पर 3 इश्यूज थे। लाहौर तो लाहौर है, लेकिन इस दफा मैंने इसलिए नहीं देखा कि सारे रास्ते इन्होंने बंद किए हुए थे। अच्छा, दूसरी बात कि जो ग्रीनरी में देखना चाह रहा था वहां पर जो एक तस्वीर लगी होती थी और एक ही चेहरा उस पर होता था, हाँ दूसरा था नहीं। और मेरे ख्याल में ये आवाम का पैसा है मुसलसल जो है वो तस्वीरें। अच्छा नहीं, वो तो नेचुरल है। खैर, दूसरी बात ये है कि ये हकीकत है कि लाहौर डेवलप्ड है, लेकिन रोडों से कौमें नहीं बनती, ये मेरे लीडर कहते हैं। दूसरा, बेहतरीन बत्तियां लगी हुई हैं, लेकिन बदकिस्मती से इनकी सियासी बत्ती बुझ गई है। मतलब ना बत्तियां इनको बचा पाई है, ना सड़कें इनको बचा पाई हैं। तो इमरान खान साहब ने जो सबसे बेहतरीन काम किया है वो लोगों को शऊर दिया है। अभी लोग समझ गए कि मतलब अगर कोई रोड बना रहा है ये इसका जो है हक है कि वो बनाए, कोई बत्तियां लगा रहे ये इसका हक है, ये आवाम के पैसों से लगा रहे, अपने जेब से तो नहीं ला रहे। लेकिन हमने उस बंदे को सपोर्ट करना है, वो हमारा लीडर है जो मुल्क और कौम का सोचेगा, और वो सिर्फ इमरान खान। बहरहाल पंजाब के उनके दौरे से और सहाफ़ियों से उनकी गुफ्तगू सुनकर ये अंदाजा हुआ कि ये जो फैसला है उन्हें वज़ीर आला बनाने का, ये बिल्कुल मेरिट पर हुआ है। हालांकि जिस वक्त इमरान खान ने सुहेल आफरीदी के नाम का ऐलान किया था तो जो मुल्क के ताकतवर तबके हैं और खुद ये जो हुक्मरान बैठे हुए हैं, इन्होंने भी बहुत खुलकर और जमकर उनके नाम की मुखालिफत की।
لیکن خیبر پختونخوا کی صوبائی اسمبلی نے بہت کھل کر سہیل آفریدی کا خیر مقدم کیا اور انہیں یعنی ان کے حق میں ووٹ دیا۔ دراصل ہمارے ملک میں جو سیاست کا نظام بنایا گیا ہے اس میں جو طاقتور حلقے ہیں وہ یہ نہیں چاہتے کہ اسمبلیوں میں سرداروں، وڈیروں، بڑے بڑے ناموں اور جو ہیں زمیندار ان کے علاوہ کوئی اور اسمبلیوں تک پہنچے۔ وہ بالکل یہ نہیں چاہتے کہ پروفیشنل نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ایوانوں تک آئیں، اور اس کی وجہ بہت ہی سادہ سی ہے۔ جو عمرہ طبقہ ہے یا جو اشرافیہ طبقہ ہے وہ ان کے سامنے ان کے اعمال کی فائلیں رکھ کر ان سے بہت بآسانی لین دین اور ڈیل ہو سکتی ہے، اور ایسی کسی ممکنہ ڈیل میں اپنی شرائط بآسانی منوائی جا سکتی ہیں۔ آپ لوگ سب جانتے ہیں گزشتہ 40، 45، 50 برسوں سے ملک میں یہی کچھ تو ہو رہا ہے۔ میں نے جب سے سوشل میڈیا پر لکھنا شروع کیا ہے میں بہت عرصے سے یہ لکھ رہی ہوں کہ پاکستان کے نوجوان پڑھے لکھے پروفیشنل لڑکے اور لڑکیاں ان کو سیاست میں آگے آنا چاہیے اور ملک کے سیاسی نظام کی باغ ڈور خود سنبھالنی چاہیے، اگر وہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جو پاکستان کا نظام ہے سیاسی نظام ہے اور جمہوریت صحیح معنوں میں جمہوریت ملک میں آ سکے۔ پاکستان تحریک انصاف یعنی عمران خان کی سیاست کا بھی مقصد یہی ہے اور فوکس یہی ہے کہ جو پاکستان کے متوسط طبقے کے پڑھے لکھے نوجوان ہیں اور جن کا تعلق بالکل غیر سیاسی خاندانوں سے ہے انہیں سیاست میں آگے لایا جائے، کیونکہ سب یہ جانتے ہیں کہ جو ملک کی سیاسی پارٹیاں ہیں، چاہے وہ بڑی سیاسی پارٹیاں ہیں ملک گیر سطح پر یا وہ صوبائی پارٹیاں ہیں، ان سب میں جمہوریت کے نام پر وراثت چل رہی ہے۔ مثال کے طور پر پاکستان کے بڑے صوبے پنجاب میں بالکل عربوں کے شاہی خاندانوں کی طرح پہلے بڑے بھائی نہیں تو پھر چھوٹے بھائی، یہ جو چھوٹے بھائی ہیں پہلے تو بڑے بھائی نواز شریف وہ خود صوبہ پنجاب کے 2 مرتبہ وزیر اعلیٰ رہے اور پھر 3 مرتبہ وزیر اعظم رہ چکے، اور جب چھوٹے بھائی وہ 4 مرتبہ وزیر اعلیٰ رہے، اس کے بعد پھر وہ اب دوسری مرتبہ وہ وزیر اعظم بنے ہیں ملک کے، اور اب جو دونوں یہ بھائی آگے چلے گئے تو اب جو ان کے بچے ہیں یعنی مریم نواز اور جو ان کے شہباز شریف کے صاحبزادے ہیں حمزہ شہباز، یہ لوگ اب یہ وزیر اعلیٰ کے امیدوار ہیں، اور مریم تو بہرحال اس وقت وزیر اعلیٰ ہیں ہی، حمزہ شہباز بھی وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں۔ تو جمہوریت کے نام پر اس قسم کا وراثتی نظام ملک میں اصل جمہوریت نہیں لا سکتا، ملک کا سیاسی نظام تبدیل نہیں کر سکتا۔ گویا یہ جو پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی یہ ایک طرح سے مڈل کلاس لوگوں کی جماعت ہے، لیکن جب عمران خان کی حکومت گرائی گئی 2022 میں تو اس کے بعد جو کئی اس طرح کے متوسط طبقے کے مڈل کلاس لوگ ہیں ان لوگوں کو بار بار جیلوں میں ڈال کر اور پھر ان سے پریس کانفرنسز کروا کے انہیں تحریک انصاف سے باقاعدہ ایک حکمت عملی کے تحت تحریک انصاف سے دور کیا گیا۔ یعنی جیسے کہ آپ جانتے ہیں ڈاکٹر شیری مزاری یا اسد عمر، اسی طرح کے اور بھی بہت سے نام ہیں جنہوں نے آ کر جیلوں سے نکلنے کے بعد پھر یہ کہا کہ جی ہمارا تو ہم تحریک انصاف کے ساتھ نہیں ہیں، اور کچھ نے تو یہاں تک کہا کہ ہمارا تو سیاست سے ہی کوئی تعلق، کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اور جن لوگوں نے پارٹی چھوڑنے سے انکار کیا یا پریس کانفرنس کرنے سے انکار کیا تو انہیں پھر اٹھا کے یا تو جیلوں میں بھر دیا یا ان کے خلاف بہت سے کیسز، بالکل ہی جعلی کیسز ان کے خلاف بنوا دیے گئے تاکہ پھر وہ اپنی جو آئندہ زندگی ہے ان میں عدالتوں کے ہی چکر لگاتے رہیں۔ اور اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ پی ٹی آئی میں اتنی توڑ پھوڑ ہو جائے کہ یہ پھر ماضی کا قصہ بن کر رہ جائے۔ لیکن عمران خان نے ملک کی مڈل کلاس اور پسماندہ اور متوسط طبقے کو جو شعور دیا ہے اس کے بعد ایسا بالکل ممکن نہیں ہے۔ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے ضرور لکھیے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔